Assalamu alaikum, dear viewers. Today I am going to share with you interesting Islamic information. वक्त ज़ाय किए बगैर बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल, बताएं कि किस वक्त किसी भी इंसान की दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, मौत के वक्त। सवाल, किस इंसान के लिए मग़फ़रत की दुआ करना मना है? जवाब, मुशरिक मरने वाला। सवाल, किस मौका पर धोखा देना जायज़ है? जवाब, जंग में। सवाल, जो शख्स अपने बेटे को नाज़रा कुरान पाक सिखाए इसके लिए अल्लाह ताला ने क्या अजर रखा है? जवाब, इसके सब अगले और पिछले गुनाह माफ़ हो जाते हैं। सवाल, खाना काबा में कौन सी जगह तवाफ़ के शुरू और ख़त्म करने के लिए एक निशान का काम देती है? जवाब, हिज्र अस्वद। सवाल, क्या आपको मालूम है कि हौज़ कौसर इस वक्त कहाँ है? जवाब, जन्नत में। सवाल, कुर्बानी का जानवर ज़िबा करने वाले का किस मसलक से ताल्लुक़ होना ज़रूरी है? जवाब, इस्लाम। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में सबसे ज़्यादा अरसा रहने का शर्फ़ किस ज़ौजा को हासिल है? जवाब, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को। सवाल, क्या आप जानते हैं कि जहन्नम का सबसे हल्का तरीन अज़ाब कौन सा होगा? जवाब, आग के जूते। सवाल, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक किसने खोदी थी? जवाब, हज़रत अबू तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने। सवाल, बताएं कि गैर अल्लाह की कसम खाना कैसा है? जवाब, शिर्क है। सवाल, कौन सा गुनाह करना अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग करना है? जवाब, सूद खाना। सवाल, नमाज के लिए वज़ू शर्त है, इसका हुक्म कुरान करीम की किस सूरत में है? जवाब, सवाल, नमाज के लिए वज़ू शर्त है, इसका हुक्म कुरान करीम की किस सूरत में है? जवाब, सूरतुल माइदा में। सवाल, जन्नत का कौन सा दर्जा है जो सिदरतुल मुंतहा के करीब है? जवाब, जन्नतुल मावा। सवाल, बताएं कि इंसान के लिए सबसे बेहतरीन शिफा किस में है? जवाब, कुरान मजीद में। सवाल, कौन सा तेल नाफ में लगाने से इंसान जल्द बूढ़ा नहीं होता? जवाब, ज़ैतून का। सवाल, बताएं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कौन सी सूरत मुकम्मल नाजिल हुई? जवाब, सूरतुल फातिहा। सवाल, हदीस के मुताबिक किस तरह सोने से इंसान बीमार होता है? जवाब, पेट के बल सोने से। सवाल, क्या आप जानते हैं कि किस नमाज के लफ्ज़ी मानी है नींद तोड़ना? जवाब, तहज्जुद की। सवाल, किस सूरत की तिलावत करने से घर में फाका नहीं होता? जवाब, सूरतुल वाक़िया। सवाल, क्या आपको मालूम है कि काफिरों का नामा अमाल कैसे दिया जाएगा? जवाब, पीछे की जानिब। सवाल, कुरान मजीद की किस सूरत की हर आयत में लफ्ज़ अल्लाह आया है? जवाब, सूरतुल मजादला। सवाल, वो कौन सा अमल है जिसकी फ़जीलत को बराबर कोई अमल नहीं? जवाब, रोज़ा। सवाल, वो कौन सी बुराई है जो अगर ज़रा बराबर भी हो तो इंसान जन्नत में नहीं जाएगा? जवाब, गरूर और तकब्बुर। सवाल, मर्दों को ज़िंदा करने का मौजज़ा किस नबी के पास था? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास। सवाल, जो इंसान मुसलमान होकर इस्लाम से फिर जाए वो क्या कहलाएगा? जवाब, मुर्तद। सवाल, इस्लाम कबूल करने के बाद मुसलमान से पहला वादा किस चीज़ का है? जवाब, नमाज का। सवाल,
کس کی وجہ سے عورت جوانی میں آدھی بوڑھی ہو جاتی ہے؟ جواب غم کی وجہ سے۔ سوال جنت میں سب سے بڑی نعمت کیا ہوگی؟ جواب اللہ تعالیٰ کا دیدار۔ سوال کس چیز سے کھانا شروع کرنا سنت ہے؟ جواب نمکین چیز سے۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس نماز کی قضا پڑھنا منع ہے؟ جواب نماز جمعہ۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جو کافر اور مسلمان میں واضح فرق کرتی ہے؟ جواب نماز۔ سوال قرآن کے مطابق سب سے بڑی آواز کس کی ہے؟ جواب گدھے کی۔ سوال شرک اور کفر کے بعد سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ جواب بدعت۔ سوال بتائیں کہ قرآن مجید کی چابی کس کو کہا جاتا ہے؟ جواب بسم اللہ الرحمن الرحیم کو۔ سوال کس گناہ کو برائیوں کی ماں کہا جاتا ہے؟ جواب شراب پینا۔ سوال وہ کون سا عمل ہے جس کو کرنے سے جنت میں حوریں ملیں گی؟ جواب مسجد کا کوڑا اٹھانا۔ سوال وہ کون سا گناہ ہے جس کو کرنے اور سننے والا دونوں گناہ گار ہوتے ہیں؟ جواب غیبت کرنا۔ سوال قیامت کے قریب انسانوں کے جسم کا کون سا حصہ بڑا ہو جائے گا؟ جواب پیٹ۔ سوال کون سی عبادت کو عبادتوں کا مجموعہ کہا جاتا ہے؟ جواب حج۔ سوال بلند آواز اور ایک دوسرے کو نازیبا ناموں سے پکارنے کی ممانعت کس صورت میں ہے؟ جواب سورۃ الحجرات میں۔ سوال کس نماز کے بعد سونا مکروہ ہے؟ جواب مغرب کے بعد۔ سوال جس جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری خطبہ دیا اس جگہ کو کیا کہتے ہیں؟ جواب جبل رحمت۔ سوال کس انسان کی دعا فرشتوں کی دعا کی مانند ہوتی ہے؟ جواب مریض کی۔ سوال بتائیں کہ کس وقت کسی بھی انسان کی دعا قبول نہیں ہوتی؟ جواب موت کے وقت۔ سوال کس انسان کے لیے مغفرت کی دعا کرنا منع ہے؟ جواب مشرک کے لیے۔ سوال کس موقع پر دھوکہ دینا جائز ہے؟ جواب جنگ میں۔ سوال جو شخص اپنے بیٹے کو ناظرہ قرآن پاک سکھائے اس کے لیے کیا اجر ہے؟ جواب اس کے سب اگلے اور پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ سوال خانہ کعبہ میں کون سی جگہ طواف کے شروع اور ختم کرنے کے لیے ایک نشان کا کام دیتی ہے؟ حجر اسود۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ حوض کوثر اس وقت کہاں ہے؟ جواب جنت میں۔ سوال قربانی کا جانور ذبح کرنے والے کا کس مسلک سے متعلق رکھنا ضروری ہے؟ جواب اسلام۔ اسی طرح کی مزید انفارمیشن جاننے کے لیے جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ پلیز لائک اینڈ شیئر مائی ویڈیو۔ تھینکس فار واچنگ۔ اسٹے ٹیون۔